राज्यों को भी पड़ता है, चाहे वहाँ के बिजनेस को लेके हो, या वहाँ के जो टूरिज्म को लेके हो, या वहाँ के ट्रांसपोर्टर को लेके हो। क्या लगता है कि इसका असर दूसरे राज्यों में भी कुछ पड़ता है बिजनेस पे? बिल्कुल पड़ता है, क्योंकि रियासत में आप देखिए कि हर चीज जो है बाहर से आती है। टूरिज्म के लोग जो है बाहर से आते हैं। हमारी रियासत में माल जो है, खाने पीने की चीजें भी बाहर से आती हैं। जहाँ हमारा कोई ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर या ज्यादा इंडस्ट्री नहीं है, और टूरिज्म इंडस्ट्री में सोचता है जो जम्मू कश्मीर की डिपेंड नहीं, और वही इंडस्ट्री है जिसकी बेस है जो हमारा, उसी पे इतना असर पड़ता है। आप देखेंगे 3 महीने पहले कश्मीर के अंदर इतना विजिटर आए थे, इतना टूरिस्ट आया था, फॉरेन टूरिस्ट आए थे और बड़े एंजॉय कर रहे थे। लेकिन यकदम ये जो वाकयात हुए हैं, या एक मैं समझता हूँ कि ये वो एलिमेंट जो पिछले इलेक्शन, असेंबली इलेक्शन में जिनको लोगों ने नकार दिया है, वो लोग जो हैं उनको ये भा नहीं रहा था कि साहब जम्मू कश्मीर के हालात, और जनाब उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार जो है इतना अच्छा काम कर रही है, जिसका एप्रिसिएशन प्रधानमंत्री ने 3 महीने पहले किया। मैं समझता हूँ कि भाई 3 महीने के अंदर क्या कौन सी ऐसी घटना घट गई जम्मू कश्मीर के अंदर के हालात इस किस्म के हो गए। उसमें एक ही बात है कि वो लोग, वो एलिमेंट जिनको जम्मू कश्मीर के लोगों ने नकार दिया था, वो लोग चाहते थे कि जम्मू कश्मीर में डिस्टर्बेंस पैदा किया जाए, जम्मू कश्मीर के हालात खराब किए जाए, ताकि जनाब उमर अब्दुल्ला साहब की ये कमीशन सरकार जो अपनी जड़ें जम्मू कश्मीर के अंदर अच्छे काम करके, डेवलपमेंटल काम करके, इक्वल डेवलपमेंट तीनों हितों की करके लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट से एम्प्लॉयमेंट देने की तरफ इसका रुझान था, ऐसे अच्छे काम कर रही थी, उसको किस ढंग से रखना डालने के लिए, किस ढंग से वो उसको रोका जाए, तो इस किस्म के हालात उन्होंने पैदा किए। मुफ्ती साहब, जैसे कि अभी आपने माना, ये पूरे साफ तौर पे आपने माना कि जब भी कभी रियासत में किसी भी कोने में कोई हालात खराब होते हैं तो उसका असर बाकी जगह पे भी मिलता है। मिसाल के तौर पे जैसे कि 3 महीने में ये जो पिछले कश्मीर में घाटी में जो हालात खराब हुए, आप भी ये मानते हैं और सब ये मानते हैं कि इसका असर जम्मू के बिजनेस पे भी पड़ा है, यहाँ की इंडस्ट्री पे पड़ा है, यहाँ के टूरिज्म पे पड़ा है। तो यहाँ के लोगों का नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान की हर पार्टी और हर मजहब का ये कहना है कि जब भी कोई पैकेज जम्मू कश्मीर रियासत के लिए आता है तो ये कश्मीर की घाटी पर ही क्यों केंद्रित करता है, जम्मू के और लद्दाख के लोग इससे वंचित क्यों रह जाते हैं। अगर हम इस 8 सूत्री पैकेज की बात करें तो जम्मू का कहीं भी इसमें कोई अभाव नहीं है। जम्मू का जो नुकसान हुआ है इस दौरान इंडस्ट्री को लेके, तो ये कहाँ तक आप इसके ऊपर क्या रोशनी डालेंगे? खासकर जम्मू के लोग आपसे जानना चाहते हैं कि आप इसको कैसे क्लैरिफाई करेंगे कि ये जो पैकेज है ये जम्मू कश्मीर तक ही सीमित है, जम्मू के लोग क्यों वंचित हैं? देखिए, 8 सूत्री ये जो कार्यक्रम दिया है इन्होंने, उसमें एक इन्होंने रखी हुई है क्लास, उसमें एक पॉइंट ये भी है कि जम्मू के लिए और लद्दाख के लिए एक ऐसी कमेटी बनाई जाए जो देखेगी, एसेस करेगी कि अगर आप कहते हैं कि डेवलपमेंट के मामले में डिस्क्रिमिनेशन है, तो जम्मू के साथ और लद्दाख के साथ डिस्क्रिमिनेशन है। मैंने कभी नहीं, हमने नेशनल कॉन्फ्रेंस कभी नहीं कहती कि साथ डिस्क्रिमिनेशन है या नहीं है। नेशनल कॉन्फ्रेंस कहेगी जो फैक्चुअल पोजीशन है, वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी यहाँ पे कमीशन, जम्मू के लिए भी और लद्दाख के लिए भी, वो देखेंगे कि क्या कहाँ जम्मू के साथ नाइंसाफी हुई है और यहाँ नाइंसाफी होगी। नेशनल कॉन्फ्रेंस उसको पूरी तरह उस कमीशन के साथ होगी, जहाँ नाइंसाफी जम्मू के साथ होगी, नेशनल कॉन्फ्रेंस डट के ये कहेगी कि साहब जम्मू के साथ नाइंसाफी हुई है, उसका पूरा किया जाए, या वो डेवलपमेंट वहाँ यहाँ भी की जाए, यहाँ भी पैकेज स्पेशल दिए जाए और लद्दाख में भी स्पेशल पैकेज दिए जाए, ताकि ये जो एक लोगों के मन में धारणा पड़ गई है कि नहीं साहब कश्मीर के लिए ही सब कुछ आ रहा है, जम्मू के लिए नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस में हमेशा जम्मू कश्मीर और लद्दाख को एक समझा है, आज भी हम एक ही समझते हैं, और कहीं और हमारी पूरी कोशिश है। आपने कल जनाब उमर अब्दुल्ला साहब ने जम्मू के अंदर ये कहा, शुक्रिया अदा किया है जम्मू के लोगों का कि इन्होंने शांति बहाल रखी है इस खिते में, वरना वो एलिमेंट जिन्होंने कश्मीर के अंदर और दूसरे जगहों पे भी परेशानी क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे, जम्मू के लोगों को नेशनल कॉन्फ्रेंस के कायद जनाब उमर अब्दुल्ला ने सल्यूट किया है कि जम्मू के लोगों ने हमारी भरपूर मदद की है और इस खिते में शांति बना के रखी है। मैं समझता हूँ कि अगर डिस्क्रिमिनेशन है, डिस्क्रिमिनेशन दूर करने के लिए वो जो कमेटी अपॉइंट करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, उस पर जो भी वो कहेंगे, जो वो रिकमेंडेशन
دیں گی سینٹرل گورنمنٹ اور اسٹیٹ گورنمنٹ سینٹرل گورنمنٹ کو کریں گی صاحب وہ ریکمنڈیشن لاگو کرو اور اسی پرکار کا پیکیج جموں کے اندر بھی اور لداخ کے اندر بھی دیا جائے. تو صاحب ہم بھی امید کریں گے کہ ڈسکریمنیشن کی بات نہیں ہونی چاہیے. جموں کشمیر ریاست کے تینوں خطوں کی صحیح ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. اور ہم میں آخر میں اب ایک ہی بات آپ جاننا چاہوں گا کہ جیسے کہ کل ہی ریاست کی سرکار کے کچھ منتری وہاں سے اسٹیٹمنٹ ایک آئی ہے کہ آنے والے دسمبر میں پنچایتی الیکشن ہو رہے ہیں. تو میں جاننا چاہوں گا کیا یہ بات صحیح ہے؟ اگر صحیح ہے تو نیشنل کانفرنس کا ایز اے صوبائی صدر آپ نیشنل کانفرنس کی طرف سے ہے جموں صوبے میں، تو کیا بھوشیہ دیکھیں جہاں کے لوگ نیشنل کانفرنس کا آنے والے پنچایتی الیکشن میں؟ دیکھیے سر، جب سے عمر صاحب چیف منسٹر بنے ہیں ان کی ایک ہی خواہش ہے کہ جو پاور گورنمنٹ کے پاس ہے گراس روٹ لیول تک وہ پاور دینا چاہتے ہیں. جناب شیخ صاحب نے کہا تھا سرداری عوام کا حق، کہ گورنمنٹ پہ زیادہ حق جو ہے وہ لوگوں کا ہے. اور پہلی مرتبہ جموں کشمیر کے اندر پنچایتی راج لاگو کرنے کا جو سپنا عمر عبداللہ صاحب نے دیکھا ہے وہ پورا کرنے جا رہے ہیں. دسمبر کے مہینے میں مجھے پوری امید ہے کہ ریاست کے اندر پنچایتی چناؤ ہو جائیں گے. اور پہلی مرتبہ جناب عمر عبداللہ صاحب نے کہا ہے کہ پنچایتوں کو ایڈمنسٹریٹو پاور بھی دیں گے اور فائنینشیل پاور بھی دیں گے. مثال کے طور پہ جو پنچایت کے اندر جو بھی سرکاری اس پنچایت کے اندر جو بھی سرکاری دفتر ہوگا، اسکول ہوگا، ڈسپینسری ہوگی، یا جو بھی سرکاری وہاں پہ ہوگا اس پنچایت کا اس پہ کنٹرول ہوگا. اور وہ پنچایت دیکھے گی کہ ٹیچر آتا ہے یا نہیں آتا ہے، ڈسپینسری میں دوائی ہے کہ نہیں ہے، ڈاکٹر آتا ہے یا نہیں آتا ہے، سڑک بڑھ رہی ہے یا نہیں بڑھ رہی ہے. کوالٹی کنٹرول پہ وہ وہی چیز جاننا چاہتا ہوں، کیا یہ سچ ہے کہ دسمبر میں ریاست کی سرکار پنچایتی چناؤ الیکشن کروانے جا رہی ہے؟ بالکل. جناب عمر عبداللہ صاحب نے بھی اپنی تقریروں میں یہی کہا کہ اس سال کے آخر میں ہم پنچایتی چناؤ کروا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو جموں کشمیر کے اندر نارملسی لانی چاہیے، پیس لانا چاہیے، اور آنے والے پنچایتوں میں زیادہ سے زیادہ اچھے سچے اور سچے لوگوں کو لائیے پنچایتوں میں، تاکہ اس گاؤں کا اس پنچایت کا بھلا ہو اور تاکہ ریاست کے اندر ایک پنچایتی نظام قائم کیا جائے. اور لوگوں کے اندر اسی پرکار پنچایتی کا الیکشن ہو جائے گا، اس کے بعد بلاک ڈیولپمنٹ بورڈ کا الیکشن ہوگا، اور اسی پرکار یہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ بورڈ کا ہوگا. اور یہ جو پاور جو گورنمنٹ کے پاس سیکٹر پہ ہے وہ لوگوں تک جائے گی. پنچایتیں اپنا رول ادا کریں گی، بلاک اپنا رول ادا کریں گے، اور ڈسٹرکٹ اپنا رول ادا کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اور پہلی مرتبہ جموں کشمیر کے اندر پنچایتوں میں عورتوں کو 33% ریزرویشن ہے، اور اسی پرکار ہماری لوکل باڈیز کے اندر بھی 33% ریزرویشن ہے. میں بہنوں کو بھی یہی کہوں گا کہ ہر پنچایت میں ان کی 33% ریزرویشن ہے. اچھی پڑھی لکھی بچیاں پنچایت کے الیکشنوں میں آئے، اپنا رول ادا کریں، تاکہ اپنے گاؤں کا، اپنی پنچایت کا اور اپنے علاقے کا وہ بھلا کر سکیں اور سیوا کر سکیں. ڈاکٹر صاحب آج ہم اپنی بات کو یہیں ختم کریں گے. جیسے کہ آپ نے 8 سوتری پیکج پہ بات کی، آنے والے پنچایتی الیکشن پہ بات کی، اور ہم بھی امید کریں گے کہ جموں کشمیر ریاست میں جلد سے جلد امن و بحالی ہو پائے، اور جو خواب جو آپ کے جنرل چیف منسٹر عمر عبداللہ جی نے دیکھا ہے اس کو عملی جماعت بنایا جائے. یہ تھے نیشنل کانفرنس کے جموں سے سینئر نیتا رتن لال گپتا جی. اور ہم اگلے ہفتے پھر ایک نئے مدعے کے ساتھ، نئی شخصیت کے ساتھ پیش ہوں گے. تب تک کے لیے نمسکار.